बनी इसराइल के एक इबादत गुजार नौजवान के पास हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आया करते थे। ये बात जब उस वक़्त के बादशाह ने सुनी तो बादशाह ने उस इबादत गुजार नौजवान को बुलाया। कहा, नौजवान मियाँ, क्या ये बात सच है? क्या वाकई हजरत खिजर अलैहिस्सलाम तेरे पास आया करते हैं? उस नौजवान ने कहा, जी आया करते हैं। बादशाह ने हुक्म दिया कि अब जब भी हजरत खिजर अलैहिस्सलाम तेरे पास आए तो उसे मेरे पास लेके आना। खिजर अलैहिस्सलाम को मेरे पास ले आना, अगर नहीं लेके आओगे तो याद रखना मैं तेरा सर कलम कर दूंगा। एक दिन हजरत सैयदना खिजर अलैहिस्सलाम उस इबादत गुजार नौजवान के यहाँ तशरीफ ले आए। इबादत गुजार ने सैयदना खिजर अलैहिस्सलाम को पिछला सारा वाक़या सुनाया। कहने लगा, हजरत मेरी जान खतरे में है, बादशाह ने मुझे कहा है अगर खिजर को मेरे पास ना लेके आया तो मैं तेरा सर कलम कर दूंगा। हजरत आप मेहरबानी फरमाएं, मेरे साथ चलें बादशाह के पास ताकि मेरी कीमती जान बच जाए। ये सुनकर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ फिर चलते हैं बादशाह के पास। ये इबादत गुजार नौजवान और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम दोनों बादशाह के यहाँ तशरीफ ले गए। बादशाह ने पूछा, क्या आप ही खिजर हैं? फरमाया, हाँ मैं ही खिजर हूँ। तो बादशाह ने कहा, अगर आप खिजर अलैहिस्सलाम हैं तो फिर आप हमें कोई अजीब सी बात सुनाएं, कोई ऐसी बात सुनाएं जिसे हमने पहले कभी ना सुना हो, हैरत अंगेज हो, सबक आमोज हो। ये सुनकर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बादशाह मैंने दुनिया की बड़ी बड़ी अजीब बातें देखी हैं, मगर इनमें से सबसे बड़ी अजीब बात यह है कि एक दिन मेरा एक बहुत बड़े खूबसूरत आबाद शहर से गुजर हुआ। उस शहर के एक बाशिंदे से मैंने पूछा कि ये शहर कब से बना है, ये शहर कब से आबाद है? उस बाशिंदे ने कहा, भाई ये शहर बहुत ही पुराना शहर है, इसकी इब्तिदा का ना मुझे इल्म है और ना ही मेरे आबाओ अजदाद को इल्म है, खुदा जाने कब से ये शहर यूं ही आबाद चला आ रहा है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बादशाह फिर मैं 500 साल के बाद उसी रास्ते से गुजरा। जब उसी जगह से गुजरा तो देखकर हैरान रह गया कि शहर का नामो निशान भी नहीं, शहर वीराने में तब्दील हो गया है, वीराना ही वीराना है, जंगल ही जंगल है। उस जंगल में एक आदमी लकड़ियां चुन रहा था। मैंने उस बकरियां चराने वाले बंदे से पूछा कि ये शहर कब से बर्बाद हुआ है, ये शहर कब से वीरान हुआ है, कब से बर्बाद हुआ है? ये सुनकर वो हंस कर कहने लगा, यहाँ शहर था ही कब? भाई ये जगह तो मुद्दतों से जंगल चली आ रही है, हमने भी यहाँ जंगल देखा है, हमारे आबाओ अजदाद ने भी यहाँ जंगल ही देखा है, यहाँ तो शहर होने का वहमो गुमान भी नहीं किया जा सकता। खिजर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, बादशाह फिर मैं 500 साल के बाद उसी जगह से गुजरा तो मैं देखकर हैरान रह गया कि वहाँ एक अजीम शान दरिया बह रहा है, जंगल दरिया में तब्दील कर दिया गया है। 500 साल के बाद जब मैं वहाँ से गुजरा तो मैंने देखा वहाँ एक खूबसूरत दरिया बह रहा है, पानी बह रहा है। दरिया के किनारे कुछ शिकारी बैठे थे तो मैंने उन शिकारियों से पूछा, भाइयों यहाँ जंगल दरिया कब से बना है? और जंगल दरिया कब से बना है? वो कहने लगे, भाई यहाँ तो हमेशा से ही दरिया बहता चला आ रहा है। मैंने उनसे पूछा, इससे पहले यहाँ जंगल न था? इससे पहले इस दरिया के ऊपर जंगल न था? कहा, नहीं हरगिज नहीं, ना तो हमने जंगल देखा है और ना ही हमारे आबाओ अजदाद ने जंगल देखा है, ये दरिया शुरू से ही चला आ रहा है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम कहने लगे, बादशाह मैं 500 साल के बाद फिर उसी जगह से गुजरा। जब गुजरा तो देखकर हैरान रह गया कि दरिया का नामो निशान भी नहीं है, वहाँ मैदान ही मैदान है, रेत ही रेत, मैदान ही मैदान। वहाँ एक शख्स बकरियां चरा रहा था तो उस बकरियां चराने वाले शख्स से मैंने पूछा कि भाई ये जगह मैदान कब से बन गई? यहाँ तो दरिया था, यहाँ तो पानी बहता था, और ये जगह मैदान कब से बनी है? उसने कहा, भाई ये जगह तो हमेशा से ही मैदान चली आ रही है, हमने भी शुरू से मैदान ही देखा है और हमारे आबाओ अजदाद भी मैदान देखते चले आ रहे हैं। कहा, भाई ऐसा ना कभी हमने देखा है और ना ही हमारे आबाओ अजदाद ने देखा है। खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बादशाह फिर मैं 500 साल के बाद उसी जगह से गुजरा। जब उसी जगह से 500 साल के बाद गुजरा तो मैं देखकर हैरान रह गया कि वहाँ एक खूबसूरत आलीशान शहर आबाद है, फिर वही रौनकें, फिर वही आबो हवा, जहाँ तक नजरें जाती लोग ही लोग नजर आते, आबादी ही आबादी नजर आती।
خوبصورت کوٹھیاں، بنگلے، محلات۔ میں نے اس شہر میں رہنے والے ایک باشندے سے پوچھا، او بھائی یہ میدان شہر سے کب تبدیل ہوا ہے؟ یہاں میدان نہیں تھا، اور یہ میدان شہر کب سے بنا ہے؟ اس باشندے نے کہا، میاں یہ شہر بہت ہی پرانا شہر ہے، اس کی ابتدا کا نہ مجھے علم ہے اور نہ ہی ہمارے آباء و اجداد کو علم ہے، خدا جانے کب سے یہ شہر یوں ہی آباد چلا آ رہا ہے۔ یہ ساری کہانی سنانے کے بعد، یہ سارا واقعہ سنانے کے بعد، یہ سارا قصہ سنانے کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، بادشاہ تمہیں ایک پتے کی بات نہ بتاؤں؟ بادشاہ نے کہا، جی بولیے۔ کہا، بادشاہ یہ دنیا ہزاروں رنگ بدلتی ہے، یہ دنیا ہزاروں رنگ بدلتی ہے کہ کبھی آبادی، کبھی بربادی، کبھی ماتم، کبھی شادی۔ جوانو، یہ دنیا جس کی محبت میں ہم غرق ہیں، جس کے عشق میں ہم فنا ہیں، جس کی خوبصورتی اور چمک دھمک سے ہم متاثر ہیں، جس کو حاصل کرنے کے لیے نہ ہم دن دیکھتے ہیں، نہ رات دیکھتے ہیں، نہ سردی دیکھتے ہیں، نہ گرمی دیکھتے ہیں۔ جوانو، تمہیں پتہ ہے کہ اس دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ اس دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ میرے اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے کہ لوگو، دنیا کھیل تماشے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ دنیا کھیل ہے، دنیا تماشا ہے۔ یہ ہے دنیا کی حقیقت کہ دنیا کھیل تماشے کے سوا کچھ بھی نہیں، دنیا فانی ہے۔ کسی نے سچ کہا تھا کہ دنیا کی یہ زندگی سپر مارکیٹ کی طرح ہے، اس میں گھومیے پھریے، جو چاہے خرید کر ٹرالی بھر لیجئے، لیکن اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے کہ کیشیئر کے پاس بھی جانا ہے، ان چیزوں کا حساب بھی دینا ہے۔ یہی مثال اس دنیا کی ہے۔ جوانو، یہ دنیا جس پر ہم فریفتہ ہیں، اس کو ریت سے تشبیہ دی گئی ہے، ریت سے تشبیہ دی گئی ہے، جس کو پیاسا شخص دور سے پانی سمجھتا ہے اور اس کی طلب میں دوڑتا بھاگتا چلا جاتا ہے، اور جب یہ پیاسا انسان اس کے پاس پہنچتا ہے تو وہ ریت کے سوا کچھ نہیں پاتا، ریت کے سوا کچھ حاصل نہیں کرتا، یہاں تک کہ بھاگتا دوڑتا وہ پیاسا ہی مر جاتا ہے۔ جوانو، یہی حال اس دنیا کا ہے کہ حضرت انسان اس دنیا کو حاصل کرتا کرتا مر ہی جاتا ہے۔ میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا، ابن آدم میرا مال میرا مال میرا مال ہی کرتا رہتا ہے، مگر اے ابن آدم، تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے کھا کر ہضم کر لیا، تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے پہن کر بوسیدہ کر دیا اور صدقہ دے کر ساتھ لے گیا، بس یہی تیرا مال ہے۔ زیادہ ہائے ہائے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، زیادہ دنیا کے پیچھے بھاگ دوڑ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دنیا کے پیچھے بھاگو گے تو مارے جاؤ گے، دنیا کی محبت اپنے دل میں رکھو گے تو مارے جاؤ گے۔ جس شخص کے دل میں دنیا بس جاتی ہے، اس شخص کے دل میں اللہ کی محبت، اس کے رسول کی محبت کبھی آ ہی نہیں سکتی۔ جوانو، اگر دل میں اللہ کی محبت بسانا چاہتے ہو، اگر دل میں اس کے رسول کی محبت بسانا چاہتے ہو، تو پھر دنیا کی محبت دل سے نکالنا ہی پڑے گی۔ جوانو، دنیا لذت کا گھر ہے، دنیا شہوت کا گھر ہے، دنیا خواہشات کا گھر